हाय व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। हम 14 मई 2024 का डॉन एडिटोरियल जिसका टाइटल एजे के प्रोटेस्ट है पढ़ेंगे। जैसा कि टाइटल खुद बता रहा है कि ये आज़ाद कश्मीर में होने वाले प्रोटेस्ट के ऊपर जो है तजिया है। तो अब हम एडिटोरियल पढ़ते हैं। एजे के प्रोटेस्ट। एजे के से मुराद आज़ाद जम्मू कश्मीर के एहतजाज। सिंस लास्ट वीक, पिछले हफ्ते से आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर हैज़ बीन रॉयल्ड बाय प्रोटेस्ट्स। आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर से मुराद यहाँ पे हुकूमत, उसकी इस्टेब्लिशमेंट है। और वर्ब रॉयल का मतलब होता है किसी को तंग कर देना, किसी के नाक में दम कर देना या गुस्सा दिलाना। तो एहतजाजों से आज़ाद जम्मू कश्मीर को तंग किया गया। फ्यूल्ड प्रिंसिपली बाय डिस्कनेक्ट बिटवीन लोकल्स एंड देयर एडमिनिस्ट्रेशन। ब्रिटिश पीपल इसको प्रोनाउंस करते हैं फ्यूल्ड, जबकि अमेरिकन जो हैं वो फ्यूल्ड। दोनों तरह से प्रोनाउंस होता है, आप जिस तरह चाहें इसे प्रोनाउंस कर सकते हैं। फ्यूल्ड का मतलब है कि उसको बढ़ाया, इसको मज़ीद गुस्से को या इसको एहतजाज को मज़ीद स्ट्रॉन्ग कर दिया असूली तौर पे। ये असूली तौर पर बढ़ा बाय डिस्कनेक्ट। डिस्कनेक्ट का मतलब है ताल्लुक मुनक़िता होना बिटवीन लोकल्स एंड देयर एडमिनिस्ट्रेशन, आम लोगों और इंतज़ामिया के माबैन, एज वेल एज द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान। स्ट्राइक्स एंड मार्च हैव बीन हेल्ड। हड़तालें और मार्च हुए इन डिफरेंट पार्ट्स, मुख्तलिफ हिस्सों में ऑफ द टेरिटरी, इलाके के। लेड बाय, क़यादत की गई, बाय द जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी, विद द सिचुएशन टर्निंग अगली, सूरत हाल बदतर हो गई। ऑन सैटरडे, हफ्ते को, व्हेन अ पुलिस ऑफिसर, जब एक पुलिस ऑफिसर लॉस्ट हिज लाइफ, कि अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठा, ड्यूरिंग द प्रोटेस्ट्स, एहतजाजों के दौरान। ऑन मंडे, सोमवार को, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ अटेम्प्टेड, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कोशिश की, टू क्वल, रोकने की, क्वल का मतलब होता है रोकना, द डिस्कनेक्ट, बेरब्तगी, बाय अनाउंसिंग, ऐलान करते हुए, द ट्रांसफ़र ऑफ 23 बिलियन टू एजे के ऑन मंडे, कि सोमवार को आज़ाद जम्मू कश्मीर को 23 बिलियन रुपीस जो है ना वो ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे, मुंतकिल कर दिए जाएंगे। अलॉन्ग विद, इसके साथ, मीटिंग मैनी ऑफ द प्रोटेस्टर्स डिमांड्स, और एहतजाजियों के बहुत से मुतालबे भी पूरे किए जाएंगे। सच एज इंक्रीजिंग द व्हीट फ्लावर, जैसा कि गंदम के आटे की सब्सिडी बढ़ाना, एंड रिवाइजिंग पावर रेट्स, और बिजली के नरख की रिवाइज करना, उनको दोबारा दुरुस्त करें। AJK's people had taken to the streets, आज़ाद जम्मू कश्मीर के लोगों ने एहतजाज किया। टेक टू द स्ट्रीट्स का मतलब होता है एहतजाज करना। मेनली, खसूसन, ड्यू टू इन्फ्लेशन, अफरात ज़र की वजह से, एज वेल एज, उसके साथ, व्हीट फ्लावर एंड पावर रेट इश्यूज, गंदम के आटे और बिजली के नरखों के इशू की वजह से। मोर एवर, इसके अलावा, मैनी प्रोटेस्टर्स फील दैट, बहुत से एहतजाज करने वालों को लगता है, द AJK गवर्नमेंट इज़ ओवरसाइट, आज़ाद जम्मू कश्मीर हुकूमत जो है ना उसका साइज़ बढ़ गया है। एंड दैट द स्मॉल टेरिटरी डज नॉट रिक्वायर एनी आर्मी ऑफ मिनिस्टर्स, कि इस छोटे से इलाके को किसी किस्म के आर्मी के मिनिस्टर्सों की ज़रूरत नहीं है। एंड ब्यूरोक्रेट्स, और नौकरशाही करने वालों अफसरों की भी ज़रूरत नहीं है, टू रन, चलाने के लिए, इट्स अफेयर्स, इसके मामलात। दे आर ऑफ द व्यू दैट, उनका नुक्ता नज़र है, वेरी फ्यू फंड्स, बहुत ही थोड़ा सा फंड और लेफ्ट बचता है, फॉर डेवलपमेंट, तरक्याती कामों के लिए, आफ्टर कॉस्ट्स ऑफ रनिंग द AJK गवर्नमेंट, AJK हुकूमत चलाने की जो कीमत आती है, जो खर्चा अखराजात आते हैं, आर सब्सट्रैक्टेड, उनको मन्हा करने के बाद। मीनवाइल, जबकि, देयर इज़ आल्सो क्रिटिसिज्म ऑफ लोकल लॉ मेकर्स, और जो कानूनी लॉ मेकर्स मुराद MP MNA, उनकी तनकीद भी है। मैनी ऑफ हुम, उनमें से अक्सर, ऑब्जर्वर्सेस, मुशाहिदीन कहते हैं, रैली विजिट देयर कॉन्स्टिट्यूएंसीज आफ्टर बीइंग इलेक्टेड, कि वो मुंतखब होने के बाद शाज़ो नादर ही अपने मुंतखब इलाकों में आते हैं। इट रिमेन्स टू बी सीन, अब ये देखा जाता रहेगा, वेदर द, आया के, द गवर्नमेंट स्टेप सेटिस्फाई द पीपल इन द लॉन्ग टर्म,
آیا کہ حکومت کے اقدامات لوگوں کو لمبے عرصے کے لیے مطمئن کرتے ہیں. ایٹ دی ہارٹ آف پروٹیسٹس اپیئرس ٹو بی لیک آف سروس ڈیلیوری. احتجاجوں کا جو رجحان تھا وہ لگتا ہے سروس ڈیلیوری کی کمی کی وجہ سے یا محرومی کی وجہ سے تھا آن دی پارٹ آف اے جے کے ایڈمنسٹریشن، اے جے کے انتظامیہ کی طرف سے، ایز ویل ایز اور اسلام آباد اپیرنٹ انڈیفرنس، اور اسلام آباد کا بظاہر جو انڈیفرنس مختلف رویہ ٹو دا لوکل پیپلز پلانس، عام لوگوں کے جو شکایات تھی ان کی طرف. دا سینٹر اینڈ دا گورنمنٹ ان، مرکز اور حکومت میں مظفر آباد شوڈ ہیو ایڈریس دیز لانگ فیسٹر ایشوز. مظفر آباد میں مرکز اور حکومت کو شوڈ ہیو ایڈریس دیز لانگ فیسٹر ایشوز، یہ بڑی دیر سے تنگ کرنے والے جو مسائل تھے نمٹا دیتے. بیفور دا پیپل اینگرز لیٹ دیم ٹو دا اسٹریٹ، اس سے پہلے کہ لوگوں کا غصہ انہیں گلیوں میں لاتا. سیڈلی، افسوس کی بات ہے، اٹ از دا نارم، یہ ایک روایت ہے اکراس دا کنٹری، پورے ملک میں، ٹو ایڈریس ایشوز کے مسائل کو نپٹایا جاتا ہے یا ان سے نپٹا جاتا ہے اونلی صرف وین دے ہیو بلونڈ انٹو اے فل بلون کرائسس، کہ جب وہ بڑھ کر ایک پورے کرائسس میں نہیں بدل جاتے اس وقت تک. ان گلگت بلتستان میں اونلی اے فیو منتھس اگو، صرف چند ماہ پہلے، دا لوکل پاپولیشن ہیڈ اسٹیجڈ پروٹیسٹ، لوکل پاپولیشن نے احتجاج کیے، اسٹیج پروٹیسٹ احتجاج کیے along with the similar lines، انہی مسائل کے ساتھ. دا اے جے کے پرائم منسٹر، آزاد جموں کشمیر کے وزیر اعظم said the changes made on Monday، کہا کہ تبدیلیاں جو ہے نا سوموار کو ہوں گی ریگارڈنگ ویٹ فلاور، گندم کے آٹے کے لحاظ سے، اینڈ پاور ریٹس، اور بجلی کے نرخوں کے لحاظ سے، اور پرماننٹ مستقل طور پر ارینجمنٹس کیے جائیں گے. سملرلی، اسی طرح دا اے جے کے ایڈمنسٹریشن شوڈ ٹرم اٹس ایکسپینڈیچرز، اے جے کے آزاد جموں کشمیر کی جو انتظامیہ اس سے اپنے اخراجات کم کرنے ہوں گے. ٹرم کا مطلب ہے کم کرنا، ایکسپینڈیچرز اخراجات، اینڈ فوکس اونلی آن ایسینشیلز، اور صرف ضروریات کے اوپر فوکس کرنا ہوگا، وائل ایلوکیٹنگ انف فنڈز فار دا پیپلز ویلفیئر، اور لوگوں کی بھلائی کے لیے بہت سے فنڈز ایلوکیٹ کرنے ہوں گے، دینے ہوں گے. لا میکرز اینڈ منسٹرز آلسو نیڈ ٹو میک، قانون ساز اور جو وزراء ہیں انہیں بھی ضرورت ہے ٹو میک، وہ کریں themselves available to constituents to resolve outstanding problems، اپنے علاقوں میں دستیاب ہوا کریں ٹو ریزالو، حل کرنے کے لیے آؤٹ اسٹینڈنگ پرابلمس، جو بڑے اہم مسائل ہیں. گڈ گورننس ڈیمانڈس، اچھی گورننس کا مطالبہ ہوتا ہے دا ایڈمنسٹریشنز بوتھ اسلام آباد اینڈ مظفر آباد، کہ انتظامیہ اسلام آباد اور مظفر آباد میں دونوں میں کیپ این ایئر، کان دھرے، ٹو دا گراؤنڈ اینڈ ایڈریس اے جے کیز لیجیٹیمیٹ ایشوز ان اے ڈیموکریٹک مینر، کان دھرے اور ان کی سن کر آزاد جموں کشمیر کے جو قانونی مسائل ہیں ان کو جمہوری انداز میں حل کرے یا ان کو نمٹے.